नाज़रीन, क्या वाकई मशरक़ वस्ती में अमन आ रहा है या ये सिर्फ ताकतवर मुल्कों की नई सियासी बिसात है? इब्राहिमी मुआहदे या अब्राहम अकॉर्ड्स को दुनिया के सामने अमेरिका और इसराइल एक तारीखी कामयाबी के तौर पर पेश कर रहा है, मगर सवाल ये है कि इस पूरे अमल में फलस्तीन कहाँ है? क्या ये वही खित्ता नहीं जहां दहाइयों से एक कौम अपने हुकूक के लिए जिद्दोजहद कर रही है? फिर क्यों ऐसे मुआहदे किए जा रहे हैं जिनमें फलस्तीनी अवाम की आवाज को नजरअंदाज कर दिया गया है? क्या ये मुआहदे वाकई अमन के लिए हैं या आलमी ताकतों खुसूसन अमेरिका और इसराइल की इस हिकमत अमली का हिस्सा हैं जिसके जरिए इसराइल को मजीद मजबूत और खित्ते पर अपना असर रसूख बढ़ाने का मौका दिया जा रहा है? नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादें, अरब दुनिया के दावे और बैन अल-अक़वामी कवानीन सब कुछ होने के बावजूद अगर फलस्तीन आज भी महरूमी और मुहासरे का शिकार है तो क्या ये आलमी निज़ाम की नाकामी नहीं? आज की इस वीडियो में हम अब्राहम अकॉर्ड या इब्राहिमी मुआहदों की मुकम्मल हकीकत, उनके पस पर्दा मुहर्रकात और इस सवाल का जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे कि आया ये वाकई अमन मुआहदे हैं या एक नई आलमी सियासत का खेल। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मेहर मोहम्मद इकबाल, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अलाइड लीगल सर्विसेज। नाज़रीन, इब्राहिमी मुआहदे दरअसल मशरिक़ वस्ती की सियासत में एक नई और गैर मामूली पेशरफ्त के तौर पर सामने आए हैं, जिन्होंने इसराइल और मुतअद्दिद अरब ममालिक के दरमियान सफारती ताल्लुकात को बाज़ाब्ता तौर पर बहाल करने की राह हमवार की है। मगर इन मुआहदों को समझने के लिए उनका पस मंजर जानना निहायत जरूरी है। जैसा कि इससे कबल ओस्लो मुआहदों के जरिए इसराइल और फलस्तीनियों के दरमियान अमन कायम करने की कोशिश की गई थी, लेकिन दूसरी इंतकाजा के आगाज यानी दूसरी जंग आज़ादी या दूसरी मुसल्लह जिद्दोजहद के आगाज, मुसलसल तशद्दुद और सियासी क़यादत की तब्दीलियों के बायस वो अमल नाकाम हो गया। इसके बावजूद इसराइल ने मगरबी किनारे में अपनी बस्तियों को मजीद वसअत दी, जबकि 2005 में गजा से इनखला के बावजूद 2008 से मिस्र के ताउन से गजा की नाकाबंदी सख्त कर दी गई। नाज़रीन, 2006 में हमास के इक़्तिदार में आने के बाद ये सूरत हाल मजीद पेचीदा हो गई और अमलन तात्तुल का शिकार हो गया। नाज़रीन, 2010 की दहाई में खित्ते की सियासत में एक और बड़ी तब्दीली ये आई कि इसराइल और कई सुन्नी अरब रियासतों के दरमियान पसे पर्दा ताल्लुकात मजबूत होना शुरू हो गए, जिसकी बुनियादी वजह ईरान और उसके जौहरी प्रोग्राम से मुताल्लिक मुश्तरका खदशात थे। खुफिया सतह पर इंटेलिजेंस ताउन, आला सतही मुलाकातें और बैन अल-अक़वामी कॉन्फ्रेंसों में मुश्तरका शिरकत मामूल बनती चली गई। 2018 और 2019 में इसराइली हक्काम के खलीजी ममालिक के दौरे, खेलों के मुकाबले में इसराइली शिरकत और अमानो अरब अमारात के साथ खुले रवाबित इस बात की इलामत थे कि एक बड़ी सिफारती तब्दीली करीब है। नाज़रीन, 2019 के बादशाह कॉन्फ्रेंस में पहली बार इसराइल और अरब रहनुमा एक ही प्लेटफॉर्म पर नुमाया तौर पर इकट्ठे नजर आए, जिसने मुस्तकबिल के मुआहदों की बुनियाद फराहम की। नाज़रीन, जनवरी 2020 में अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मशरिक़ वस्ती के लिए अपना पीस प्रोसेस या अमन मंसूबा पेश किया, जिसमें बैतुल मक़दस को इसराइल का दारुल हुकूमत तस्लीम करने और मगरबी किनारे के बाज़ हिस्सों पर इसराइली खुद मुख्तारी की तजवीज़ शामिल थी। इस मंसूबे को फलस्तीनी क़यादत ने मुस्तरद कर दिया, ताहम उसने अरब ममालिक और इसराइल के दरमियान नए ताल्लुकात की राह भी हमवार की। इसी दौरान मुत्तहिदा अरब अमारात ने वाज़ेह किया कि अगर इसराइल मगरबी किनारे के अलहाद का मंसूबा मुअख्खर कर दे तो वो ताल्लुकात मामूल पर लाने पर आमादा हो सकते हैं। नाज़रीन, पसे पर्दा मुज़ाकरात अमरीकी सालसी और ईरान के खिलाफ मुश्तरका हिकमत अमली के नतीजे में बिल आखिर अगस्त 2020 में एक तारीखी पेशरफ्त हुई, जिसके नतीजे में 13 अगस्त 2020 को इसराइल और यूएई के दरमियान ताल्लुकात मामूल पर लाने का ऐलान किया गया, जिसके तहत इसराइल ने मगरबी किनारे के इल्हाक का मंसूबा मुअख्खर कर दिया और इसके फौरन बाद बहरीन ने इस अमल में शामिल होने की ख्वाहिश जाहिर की और 11 सितंबर 2020 को इसराइल और बहरीन के दरमियान भी मुआहिदा तय पा गया।
ان دونوں معاہدوں پر 15 ستمبر 2020 کو واشنگٹن میں ایک باضابطہ تقریب میں دستخط کیے گئے، جہاں امریکہ نے ثالث کا کردار ادا کیا۔ یہی وہ بنیادی معاہدے تھے جنہیں مجموعی طور پر ابراہم اکارڈ یا ابراہیمی معاہدے کا نام دیا گیا۔ ناظرین، اس کے بعد اس عمل میں مزید توسیع ہوئی اور 23 اکتوبر 2020 کو سوڈان نے بھی اسرائیل کے ساتھ تعلقات کو معمول پر لانے پر اتفاق کیا، جس کے بدلے امریکہ نے اسے دہشت گردی کی سرپرستی کرنے والے ممالک کی فہرست سے نکال دیا اور مالی معاونت بھی فراہم کی۔ 6 جنوری 2021 کو سوڈان نے اس سلسلے میں اعلامیہ پر دستخط کیے۔ اگرچہ داخلی سیاست عدم استحکام کے باعث اس معاہدے پر مکمل عمل درآمد تاخیر کا شکار رہا، لیکن 10 دسمبر 2020 کو مراکش نے بھی اسرائیل کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرنے کا اعلان کیا، جس کے بدلے امریکہ نے مغربی صحارا پر مراکش کی خود مختاری کو تسلیم کر دیا۔ ناظرین، یوں 2020 کے اندر ہی 4 ممالک یعنی UAE، بحرین، سوڈان اور مراکش اس پروسیس کا حصہ بن گئے۔ ناظرین، بعد کے برسوں میں بھی ان معاہدوں کو مزید وسعت دینے کی کوششیں جاری رہیں اور امریکہ اور اسرائیل اس میں پیش رہے۔ ناظرین، 2023 میں غزہ جنگ کے بعد کچھ ممالک، خاص طور پر بحرین نے وقتی طور پر اپنے سفارتی تعلقات محدود کیے، جبکہ مجموعی تعاون میں بھی کمی دیکھی گئی۔ تاہم اس کے باوجود سفارتی سطح پر یہ معاہدے برقرار رہے اور آج بھی ہیں۔ ناظرین، 2025 میں یہ اطلاعات سامنے آئیں کہ ان معاہدوں کو مزید ممالک تک وسعت دینے کی امریکہ اور اسرائیل کی کوششیں جاری ہیں، جن میں سعودی عرب، شام اور لبنان شامل ہو سکتے ہیں۔ اگرچہ ان میں سے کئی ممالک نے مختلف وجوہات کی بنا پر محتاط رویہ اختیار کیا، اسی دوران 2025 کے آخر میں قازقستان نے بھی ان معاہدوں میں شمولیت کا اعلان کیا اور 2026 کے اوائل میں باضابطہ طور پر اس کا حصہ بن گیا، جس سے یہ عمل مشرق وسطیٰ سے نکل کر وسطی ایشیا تک پھیل گیا۔ دسمبر 2025 میں صومالی لینڈ نے بھی اسرائیل کی جانب سے تسلیم کیے جانے کے بعد ان معاہدوں میں شمولیت کا عندیہ دیا۔ ناظرین، اب تک مجموعی طور پر دیکھا جائے تو ابراہم اکارڈز کے تحت بنیادی دستخط 15 ستمبر 2020 کو واشنگٹن میں ہوئے، جبکہ اس کے بعد مختلف اوقات میں UAE، بحرین، سوڈان اور مراکش نے اس عمل میں شمولیت اختیار کی اور بعد ازاں قازقستان جیسے ممالک بھی اس میں شامل ہوئے۔ ناظرین، ان معاہدوں کے ذریعے اقتصادی، دفاعی، ٹیکنالوجی اور سفارتی تعاون کو فروغ ملا، تجارت میں اضافہ ہوا اور علاقائی سطح پر بھی ایک نیا اتحاد ابھرتا نظر آیا۔ تاہم ان معاہدوں پر شدید تنقید بھی کی گئی، ناظرین، خاص طور پر اس بنیاد پر کہ ان میں فلسطینی مسئلے کے حل کے لیے کوئی واضح پیش رفت شامل نہیں تھی، جس کے باعث کئی ناقدین کے مطابق یہ معاہدے عرب دنیا کی جانب سے فلسطین کو تنہا چھوڑنے کے مترادف ہیں۔ ناظرین، مجموعی طور پر ابراہم اکارڈز کچھ لوگوں کے نزدیک مشرق وسطیٰ میں امن اور استحکام کی ایک نئی امید ہیں، جبکہ دوسروں کے نزدیک یہ عالمی سیاست کا ایک نیا کھیل اور طاقت کے توازن کو تبدیل کرنے کی ایک کوشش ہے۔ لیکن ایک حقیقت واضح ہے کہ جب تک فلسطین کا مسئلہ حل نہیں ہوتا، خطے میں پائیدار اور حقیقی امن کا ایک مشکل ہدف ہی رہے گا۔ ناظرین، ابراہم اکارڈز یا ابراہیمی معاہدے کچھ لوگوں کے نزدیک امن کی ایک نئی راہ، مگر بہت سوں کے لیے یہ انصاف کے اصولوں سے انحراف کی علامت ہیں۔ ناظرین، جب معاہدے طاقتور فریقین کے مفادات کے گرد گھومیں اور ایک مظلوم قوم کے بنیادی حقوق پس پشت ڈال دیے جائیں تو ایسے معاہدے دیر پا امن نہیں لا سکتے۔ حقیقت یہ ہے کہ جب تک فلسطین کے مسئلے کو دیانتداری، انصاف اور بین الاقوامی قوانین کے مطابق حل نہیں کیا جاتا، تب تک مشرق وسطیٰ میں امن کا ہر دعویٰ صرف اور صرف دعویٰ ہی رہے گا اور ادھورا رہے گا۔ اب فیصلہ آپ پر ہے کہ کیا یہ امن کی کوشش ہے یا یہ عالمی سیاست کا ایک نیا باب لکھا جا رہا ہے۔ ناظرین، امید ہے ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کوئی سجیشن دینا چاہیں یا ہم سے رابطہ کرنا چاہیں تو ہمارا کانٹیکٹ نمبر اور ای میل ایڈریس یہاں نیچے موجود ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں اور اپنے
बेहतरीन सजेशंस हम तक पहुंचा सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि उनके मुताबिक आपको जवाब दे सकें या आपकी उम्मीदों पर पूरा उतर सकें। और अगर कोई आप किसी ऐसे टॉपिक पे चाहते हैं कि हम उस पर अपनी रिसर्च करें और वीडियो बनाएं, तो उसके लिए भी आप हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं या हमें सजेशन दे सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।